बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब हम लेंगे के साथ मियां तारिक हाजिर खिदमत है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की सूरत-ए-हाल इस वक्त इंतहाई गंभीर हो रही है। पाकिस्तान के एक तरफ तो चारों तरफ हमारा दुश्मन जो है वो पाकिस्तान के गिर्द जो है पंजे गाड़ने की कोशिश में मौजूद है, और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो हमारे इंटरनल जो मामलात हैं, दाखिली जो सूरत-ए-हाल है वो भी कोई अच्छी नहीं है। पंजाब की सूरत-ए-हाल अगर देखें तो इस वक्त फिर यंग डॉक्टर्स एक दफा फिर हड़ताल में हैं, जिनकी इस हड़ताल के नतीजे में दर्जनों अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। उनके मुतालबात क्या हैं? क्या पाकिस्तान के डॉक्टर्स या पाकिस्तान का हर तबका सिर्फ अपने मुतालबात मनवाने के लिए क्या हड़तालें ही करता रहेगा? जब मसीहा कातिल बन जाएं, जब मसीहा जो डॉक्टर्स जिन पर कौम का पैसा खर्च होता है, जिन पर कौम की जिनकी जिम्मेदारियां सिर्फ कौम की खिदमत करना है, सिर्फ पैसा कमाना ही नहीं होता, वो डॉक्टर्स जब हड़तालें करने लग जाए, अपने मरीजों को नहीं देखेंगे, तो उस वक्त कौम की क्या सूरत-ए-हाल होगी, कौम का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या ये डॉक्टर्स का रवैया ठीक है? जब मसीहा कातिल बन गए हैं तो फिर आने वाले दिनों में दूसरे लोग क्या करेंगे? इसी तरह मैं दूसरी तरफ आता हूं, पाकिस्तान की सियासी जमातों की जो सूरत-ए-हाल है, पाकिस्तान की सियासत की जो सूरत-ए-हाल है, जिस तरह जमहूरियत को कहा जाता है कि जमहूरियत मसाइल का हल है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत की वजह से जो पाकिस्तान में मसाइल पैदा हो चुके हैं, क्या जमहूरियत इस वक्त मुल्क में है? क्या जमहूरियत का मुस्तकबिल पाकिस्तान में अच्छा होगा? और क्या इन तमाम सियासी जमातों में जो इस वक्त इक्तदार में है या इक्तदार से बाहर है, क्या इन सियासी जमातों में जमहूरियत है? क्या जमहूरियत के नाम के अलमबरदार बनने के साथ साथ क्या जमहूरियत पर अमल भी करते हैं या नहीं? इस पर आज बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले यासीन आजाद साहब, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, और इनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब अमानुल्लाह पराजा साहब, मरकजी रहनुमा है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से ताल्लुक है इनका, और इसरार अब्बासी साहब हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मैं आप लोगों को खुशामदीद कहूंगा। सबसे पहले तो मैं यासीन आजाद साहब आपसे एक चीज पूछना चाहूंगा, हमारा कानून क्या कहता है कि डॉक्टर्स हो या कोई भी किसी भी डिपार्टमेंट के लोग हों, सिर्फ अपनी थोड़ी सी तनख्वाहों या अपने सिर्फ वो मुतालबात की मंजूरी के लिए या उनके साथ कोई ज्यादती भी ना हुई हो? अभी हालिया दिनों में पंजाब हुकूमत ने डॉक्टर्स की तनख्वाहें जो हैं वो बढ़ाई हैं, उनके ग्रेड्स बढ़ाए हैं, उसके बावजूद जो है यंग डॉक्टर्स जो हैं इस तरह की हड़ताल करके हुकूमत को ब्लैकमेल करके, या सिर्फ वो ये चाहते थे कि पंजाब हुकूमत और जो फेडरल हुकूमत वफाकी हुकूमत के इख्तलाफात हैं उससे कोई फायदा उठाना चाहते थे कि शायद वफाक मुदाखलत करके डॉक्टर्स के लिए कुछ करे और पंजाब गवर्नमेंट के लिए कुछ मसाइल पैदा करे? क्या वजह है हमारे यहाँ डॉक्टर्स भी हड़तालों पर क्यों जाते हैं? देखिए, पहली बात यह है कि किसी डॉक्टर का जहाँ तक हड़ताल पर जाने का ताल्लुक है, डॉक्टर का जो प्रोफेशन है वो इस बात का डिमांड करता है जी कि वो इंसानियत की खिदमत सही सही बिल्कुल इसी तरह से इस तरह डॉक्टरों का पेशा, इसी तरह वकला का जो जी जी है, उनकी भी प्रोफेशनल ये ड्यूटी है जी कि वो अपने क्लाइंट के साथ पूरी ईमानदारी की दयानदारी का साथ चले। प्रोफेशन जब डिमांड करता है कि आपने इंसानियत की खिदमत करनी है, तो फिर लामाला आपने जायज़ मुतालबात भी मनवाने के लिए जो तरीक़ाकार अपनाया गया वो प्रोफेशन के तकाज़ों के मुताबिक नहीं है। होना तो यही चाहिए था कि अगर उनको कोई डिमांड थे तो डिफरेंट वेज जो है डिमांड को मनवाने के लिए उनको अडॉप्ट करते जी। क्योंकि डॉक्टर का पेशा जो है वो बड़ा एहसास पेशा है। अच्छा। और मरीजों की देखभाल करना उसकी जिम्मेदारी है। तो मैं ये समझता हूँ कि उनको अपनी डिमांड मनवाने का ये जो तरीक़ाकार था मैं उससे सही। डॉक्टरों की जो अपनी एसोसिएशन है उसके बाइलाज का भी तकाज़ा यही है कि कोई भी डॉक्टर अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी को अंजाम देगा और प्रोफेशनल ड्यूटी से किसी भी सूरत में किसी। अच्छा यासीन साहब, मैं एक चीज पूछ, मान लो प्राची साहब से एक चीज पूछ लूं, मैं आपकी तरफ आता हूँ। प्राची साहब, क्या हमारे यहाँ डॉक्टर्स भी सियासत करने लग गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दो तीन बातें बड़ी अहम हैं जी जी, जो मैं आपकी इस बात से इत्तफाक करता हूँ और एक बात से इत्तफाक नहीं करता। जी जी, इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि ठीक है, इसमें कोई शक नहीं, उनका प्रोफेशन जो है बड़ा बाइज्जत प्रोफेशन है और उसमें उनकी बड़ी जिम्मेदारियां हैं, बनती हैं। लेकिन ये जो पंजाब के अंदर डॉक्टर्स ने जो हड़ताल की है जी जी, तो उसकी ये नहीं था कि एकदम कर दी, गलती खादिम आला साहब की खुद की है कि उन्होंने उस टाइम पर निचले जो उनकी एसोसिएशन थी डॉक्टर्स की, उन्होंने मुज़ाकरात खुद नहीं किए। ये मुज़ाकरात उन्होंने किए जो है नीचे के लोगों से किए हैं या सेक्रेटरी लेवल के लोग उनके साथ रखती है। सही। अगर वो सेक्रेटरीज के बजाय जो है वो खुद डायरेक्ट कोई वजीर सेहत होता तो वो उसके जरिए करवाते हैं। वजीर सेहत तो है नहीं, 17 महकमे वजीर आला साहब ने खुद रखे हुए हैं, उनको शायद कोई आपने ये बात कर दी, मैं अपने नॉलेज के लिए एक चीज पूछना चाह रहा हूँ। क्या सिंध की तरह
کہ 50 وزیروں کی فوج اگر بنا لی جائے تو کیا اس سے مسائل حل ہوتے ہیں، یا ایک بندہ اگر وہ اخراجات وزیروں کے بچا کر وہ آپ کو اچھی سروسز دے رہا ہے تو کیا وہ غلط ہے؟ تو پھر ایسا کریں نا کہ ایک وزیر اعلیٰ رکھ لیں یا وزیر اعظم ایک رکھ لیں، پورا ملک وہی چلائے. اچھا، کوئی وزیر رکھنے کی ضرورت نہیں ہے پھر. تو یہ بات ہوگی. اچھا، یہ تو دیکھیے وزیر اس لیے رکھے جاتے ہیں، منسٹر اس لیے رکھے جاتے ہیں تاکہ کام ڈیوائڈ ہو. اچھا، رکھ کے انہوں نے 17 محکمے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں خادم اعلیٰ صاحب نے. جی جی. اور اس کے بعد جو پنجاب اور سندھ وفاق والی ہے، کوئی نہیں. محکمے جو ہیں وزارت صحت جو ہے پنجاب کی وزارت صحت اس کو دیکھتی ہے، سندھ کی وزارت صحت اپنی وزارت کو، سندھ کی جو ہاسپٹل ان کو دیکھتے ہیں. اب تو پہلے تو جیسے اب جنا اسپتال وغیرہ ڈائریکٹ جو ہے وہ اس میں آ گئے ہیں، صوبے میں آ گئے ہیں. ان کا کام یہ بنتا تھا بجائے سیکرٹریز کو، بیوروکریسیز کو استعمال کرنے کے بجائے جو ڈاکٹرز کی ایسوسیشن تھی ڈائریکٹ وہ خود خادم اعلیٰ صاحب بیٹھ جاتے ہیں نا. وہ کیوں نہیں بیٹھے؟ ان کا کیا مطالبہ تھا؟ 3-4 چھوٹے چھوٹے مطالبے تھے کہ گریڈ 17 کے جو ہے گریڈ 17 سے ڈائریکٹ جو بھرتی ہوتی ہے 17 کے بجائے 18 میں ہو جائے. تو وہ ان کا یہ مطالبہ خالی نہیں تھا، خالی تنخواہ کا مسئلہ تھا. ان کو سنا نہیں گیا، اس کو انہوں نے آپ کی بات مانتا ہوں. مجھے یہ بتائیں ڈاکٹرز کا پروفیشن کیا یہ زیب دیتا ہے ان کو اخلاقی طور پہ، یا کس چیز کا جاتا ہے کہ وہ اپنے پیشنٹس کو مرتا ہوا چھوڑ کے ہڑتال پہ چلے جائیں؟ یہ دیکھیے بات اپنی جگہ پہ ہے کہ ان کو یہ جہاں پہ ایمرجنسی تھی ان کو چلائے رکھا انہوں نے. لیکن جب ان پر اٹیک کیے، جب ان کے اوپر چھاپے مارنا شروع کیے، جو طریقہ کار استعمال کیا حکومت مشینری نے وہ غلط تھا. یہ بالکل آپ کی بات درست ہے کہ ان کو مریضوں پہ بھی توجہ دینا چاہیے. لیکن ایک آدمی کیا کرے گا جب وہ میٹنگ وہ ایمرجنسی کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ایک ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے ان پہ جو ہے چڑھائی کر رکھی. اور اب جو انہوں نے کل مارا دھاری کی ہے، ان کے گھروں میں چھاپے مارے ہیں، یہ کام کیا نہیں ہو سکتا تھا؟ بالکل وزیر اعلیٰ صاحب کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیا نہیں. انہوں نے اس چیز کو ہوا دی. کام آلریڈی یعنی پہلے گرفتار کر کے مار کٹائیاں انہوں نے. کون سی چیز وہاں پہ صحیح ہو رہی ہے؟ اب آصف صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا سوال تو میں نے ان سے بھی یہی کیا تھا کہ کیا کہیں یہ وفاق اور پنجاب کی لڑائی کی وجہ سے تو نہیں سارے معاملات بگڑے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میاں صاحب میں آپ کی اس بات سے ٹوٹل ایگری کرتا ہوں، کیونکہ ڈاکٹرز کا جو پیشہ ہے وہ ہڑتال کا متقاضی نہیں ہے. صحیح. اور یہ جو اس وقت اسٹرائک چل رہی ہے اس کے پیچھے سیاسی محرکات ہیں. صحیح. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جو گورنر صاحب کے بیانات آ رہے ہیں وہ ان کی حمایت میں آ رہے ہیں. صحیح. اور چیف منسٹر صاحب جو ہیں وہ ان سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنے کی بات کر رہے ہیں. یعنی دونوں سائڈز جو ہیں ایکسٹریم پوزیشن پہ جا رہی ہیں. صحیح. اگر اس کو میڈیوکر بیٹھ کے اور ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے حل کر لیا جاتا تو میرے خیال میں جس طرح پراچر صاحب نے کہا کہ اگر ایک کمپیٹنٹ ہیلتھ منسٹر ہوتا تو میرے خیال میں معاملات اتنے نہ بگڑتے، کیونکہ سی ایم صاحب خود اتنا ٹائم نہیں دے سکتے جتنا ہیلتھ منسٹری متقاضی ہے ٹائم کی. تو میرے خیال میں اس میں دونوں طرف کی ایرر ہے، صرف سیاست کار فرما ہے دونوں طرف. میں سمجھتا ہوں اس وقت جو کرنٹ جو سینیریو بنا ہے ایکسٹریمزم، یعنی ڈاکٹرز مار دھاڑ کر رہے ہیں، ایون میڈیا کے لوگوں آپ کے ہمارے رپورٹر کو بھی مارا ہے. بالکل میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، کیونکہ میڈیا صرف آئینہ ہے، وہ خود کچھ نہیں ہے. وہ جو ہو رہا ہے وہ دکھا رہا ہے. اگر اس کو یاسین صاحب ایک بہت مختصر پوچھوں گا، قانون کیا کہتا ہے اس وقت؟ ہمارے قانون میں کیا ہے اس پر؟ اس میں میں نے کہا نا کہ جو ان کی ایسوسیشن ہے ان کے بائی لاز کے مطابق جو ہے نا اسٹرائک ان کو نہیں کرنا چاہیے اور اپنے پیشنٹ کو بالکل دیکھ بھال کرنا چاہیے. پروٹیسٹ کرنے کے ڈفرینٹ ویز ہیں، اس انداز میں پروٹیسٹ کیا جا سکتا ہے. ایک مثال دیتا ہوں آپ کو کہ ایک ہمارے سپریم کورٹ کی جج تھے بہت پہلے، ان کی بیٹی ڈاکٹر تھی، ایک دن میں ایسے بجا بیٹھا ہوا تھا، ریٹائر ہو چکے ہیں. تو وہ ان کی بیٹی کہیں سپریم کورٹ میں آ گئی. اس نے پی این سے پوچھا کہ آپ کی سیلری کتنی ہے؟ تو سپریم کورٹ میں کا جو چپڑاسی تھا اس نے کہا جی میں 45,000 روپیہ پر منتھ دیا کرتا ہوں. تو جو بچی تھی اس کی تنخواہ بڑی مشکل سے 25,000 تھی. اس نے اپنے فادر سے کہا کہ آپ نے مجھے ڈاکٹر کیوں بنایا؟ کہ آپ کا پی این جو ہے وہ تو 45,000 روپے لے رہا ہے، میں 25,000 لے رہا ہوں. جہاں تک ڈاکٹروں کی ریکوائرمنٹ ہے، ان کی تعلیم ہے، ایم بی بی ایس کرنے میں لاکھوں روپیہ خرچ ہوتا ہے، قوم کا بھی خرچ ہوتا ہے. ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے ان کو ہمدردی سے غور کیا جانا چاہیے، یعنی ان کے مسائل کو ایڈریس کیا جانا چاہیے. بیک کے بعد جب واپس آئیں گے تو میں پھر اس مسئلے کی طرف کہ پاکستان میں جمہوریت ہے، جمہوریت کے نام پر پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، کیا جمہوریت کا مستقبل پاکستان میں روشن ہے اور کیا سیاسی جماعتوں میں جمہوریت ہے، اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.